बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अक्सा नाज़, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूज़ीलैंड। शोबिस इंडस्ट्री के मारूफ अदाकार व मेज़बान दानिश तैमूर ने 4 शादियों की बात की और ये बात सिर्फ बात की हद तक नहीं रही, इसने हर तरफ आग लगा दी क्योंकि लोग इनकी जो अहलिया है आयज़ा खान उनको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आयज़ा खान भी उस प्रोग्राम में मौजूद थी जब ये बात की गई दानिश तैमूर की तरफ से, और दानिश तैमूर ने ये बात सिर्फ एक दफ़ा नहीं बल्कि इसे फिर अगले प्रोग्राम में भी रिपीट किया गया एंकर की तरफ से कि आपने ये बात की है। इस पे बहुत क्रिटिसाइज़ हो रहा है, जिस पे दानिश तैमूर ने कहा कि मैं अपनी बात पे कायम हूँ कि मेरे पास हक हासिल है कि मैं 4 शादियाँ कर सकता हूँ, और उन्होंने कहा कि फ़िलहाल मैं ऐसा नहीं करूँगा। लेकिन अब ऐसा क्या हुआ कि दानिश तैमूर ने सोशल मीडिया पे आके दोबारा हाथ जोड़ के माफ़ी माँगी है। क्या वाक़ई ही लोगों को बहुत गुस्सा था, लोगों ने बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे रिएक्ट किया दानिश तैमूर के खिलाफ कि उन्होंने ये 4 शादियों वाली बात करके, और फिर आयज़ा खान भी वहाँ मौजूद थी, उनको ना सिर्फ़ वहाँ पे डिसरिस्पेक्ट किया, बल्कि इससे ऐसे लगा कि जैसे नज़र ये आता था कि ये बहुत ही खुश कपल है, बहुत अच्छी ज़िंदगी गुज़ार रहा है, एक खुशगवार ज़िंदगी, 2 इनके बच्चे हैं, लेकिन क्या इनके कोई मामलात कोई नाचाकी वाले चल रहे हैं, कोई ऐसी चीज़ें इनकी ज़िंदगी में चल रही हैं कि जिससे आगे चल के खुदा ना खास्ता कोई इनके घर टूटने वाला मसला भी सामने आ सकता है। इस वक़्त जो 4 शादियों की बात हुई थी दानिश तैमूर की, इन्होंने जो बात की थी 2 दफ़ा इन्होंने कहा कि मैं अपने मौक़िफ़ पे कायम हूँ। इन्होंने ये भी कहा कि मेरे बयान को गलत बना के पेश किया गया है। मेरा मतलब तो था कि फ़िलहाल आयज़ा के साथ हूँ और मुझे अपने अगले लम्हे का बिल्कुल नहीं पता कब मेरी मौत वाक़या हो जाए। मैं जब तक ज़िंदा हूँ आयज़ा के साथ हूँ, और मौत का तो इंसान को कुछ पता नहीं है। लेकिन उनका ये भी कहना था कि मैं अब भी अपने पुराने बयान पे कायम हूँ कि मुझे 4 शादियों की इजाज़त अल्लाह की तरफ से दी गई है, और जब भी मैं चाहूँ तो मैं 1 से ज़ायद शादियाँ कर सकता हूँ क्योंकि ये इजाज़त अल्लाह ने दी है और मुझे इससे कोई रोक नहीं सकता। तो पहले दानिश तैमूर ने क्या कहा था और अब दानिश तैमूर ने यू टर्न क्यों लिया है, ये मैं आपसे शेयर करती हूँ। एक चीज की इजाजत अगर अल्लाह ताला ने दे दी ना तो वो अल्लाह ने दे दी, कर नहीं रहे ना वो अलग बात है। ये बात मैं इसके सामने भी कहता हूँ, रात सबके सामने कह देता हूँ। ये बात मुझे इजाजत है 4 शादियों की, मैं कर नहीं रहा हूँ वो अलग बात है, लेकिन ये इजाजत मुझे अल्लाह ने दी हुई है तो वो मुझसे कोई छीन नहीं सकता। लेकिन ये मेरा प्यार है, वो मेरी रिस्पेक्ट है इसके लिए कि मैं जिंदगी फिलहाल जो है वो इन्हीं के साथ गुजारूं। एक चीज जी, तो ये तो वो पहली स्टेटमेंट थी जो कि एक प्रोग्राम के अंदर जहाँ आयज़ा भी मौजूद थी तो दानिश तैमूर ने ये स्टेटमेंट दी। अब ऐसा क्या हुआ कि दानिश तैमूर को रात गए सोशल मीडिया पे आना पड़ा, हाथ जोड़ के माफ़ी माँगनी पड़ी, और क्या मौक़िफ़ अपनाते हैं? क्या वो अब भी अपनी 4 शादियों वाले मौक़िफ़ पे कायम हैं? क्या कहते हैं कि उन्हीं की ज़ुबानी आप सुनें। तो आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैं जानता हूँ आप लोग मुझसे थोड़ा सा नाराज है। उस दिन जो भी इंसिडेंट हुआ है, कुछ लोगों को लगता है कि शायद मैंने डिसरिस्पेक्ट किया अपनी बीवी को। ऐसा हरगिज नहीं है, मेरी कोई ऐसी इंटेंशन नहीं थी। मैं बहुत प्यार करता हूँ उससे, और शायद अल्फाज का चुनाव जो है वो शायद सही नहीं हुआ है। अच्छा, मैं कहना ये चाहूंगा कि ये जो लफ्ज है फिलहाल, ये मैं अक्सर इस्तेमाल करता हूँ अपनी जिंदगी में, आम रूटीन के अंदर, क्योंकि मेरा मानना है कि हमेशा के लिए हम इस दुनिया में नहीं है। हम फिलहाल जो प्रेजेंट है बात उसी में करते हैं, और मैं स्पेशली बात उसी में करता हूँ। शायद वो लफ्ज वहां इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था, या जो भी था, स्लिप ऑफ टंग, व्हाटएवर इट वाज। इट्स बीन ऑलमोस्ट 18 इयर्स नाउ। जिंदगी में कभी कोई अल्हम्दुलिल्लाह कंट्रोवर्सी बनी नहीं है, और मैं चाहूंगा कि इस बात को भी हम यही खत्म करें, क्योंकि जब मेरा नियत ही नहीं है ऐसी, जब मेरा दिल ही नहीं है ऐसा, तो फिर बात को बढ़ाने का कोई फायदा नहीं है। फिर भी अगर लोगों को लगता है ये कि उनकी दिल आजारी हुई है, मैंने शायद टीवी पे ऐसी कोई बात कह दी है जो उनको बुरी लग रही है, मैं दिल से सॉरी करता हूँ आप लोगों से। यकीन जानिए, मैं नहीं चाहता कि आप लोग नाराज हों मेरी किसी बात से। मैं यहाँ आप लोगों को एंटरटेन करने आया हूँ। ये जिंदगी मैंने इस काम के लिए दी हुई है कि मैं लोगों को एंटरटेन करता हूँ, लोग मुझसे खुश होते हैं। तो मैं आज भी यही चाहूंगा कि आप लोग हमेशा इसी तरह खुश रहें जैसा कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस घर में अपनी बीवी और बच्चों के साथ रहता हूँ। और अब यकीन जानिए, मैं और आयजा में कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हैं। इसलिए आप भी अपनी जिंदगियों में खुश रहिए और हमें दुआ में। जी, तो ये अब दानिश तैमूर दोबारा से सामने आए हैं और वो कह रहे हैं कि हम तो बहुत खुश हैं, मैं और आयज़ा हम बहुत खुश ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं।
آپ بھی خوش رہیں اور میں کبھی کسی کنٹروورسی کا حصہ نہیں بنا ہوں اور اس معاملے کو یہیں پہ ختم کر دیا جائے۔ لگتا ہے ایسے ہے کہ دانش تیمور کا دماغ کافی ٹھکانے پہ آ چکا ہے، وہ اس لیے کہ لوگوں کی طرف سے سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ ریئیکٹ کیا گیا ہے کہ عائزہ خان جو کہ ایک سپر ماڈل بھی ہیں، بڑی اچھی ایکٹریس بھی ہیں، اور ایک شو میں وہ موجود تھی جہاں پہ ان کو ڈس ریسپیکٹ کسی اور نے نہیں کیا بلکہ ان کے اپنے شوہر دانش تیمور نے 4 شادیوں والا قصہ خود ہی انہوں نے سنایا کہ وہ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، اور اگر ابھی وہ نہیں کر رہے تو وہ اپنی مرضی سے نہیں کر رہے، اور اب لوگوں پہ آ کے چڑھائی کرنی کہ لوگوں نے کنٹروورسی بنا دی ہے۔ لوگوں نے قطعی طور پہ کنٹروورسی نہیں بنائی، یہ بات لوگوں کو اچھی نہیں لگی، اس لیے لوگوں نے اس پہ کرٹیسائز کیا تھا دانش تیمور کی اس حرکت کے اوپر۔ نہ صرف سوشل میڈیا صارفین اس وقت سیکھپا ہوئے بلکہ بہت ساری انڈسٹری کی اداکارائیں اور بہت سے لوگ سامنے آئے جنہوں نے دانش تیمور کو آڑے ہاتھوں لیا اور ان پہ کرٹیسائز کیا کہ عائزہ خان ایک ماڈل بھی ہیں، ایکٹریس بھی ہیں اور ایک اچھی بیوی بھی ہیں، وہ اچھے طریقے سے اپنے گھر کو اور اپنے انڈسٹری کے تمام معاملات کو مینیج کرتی ہیں اور سوشل میڈیا پہ وہ ان چیزوں کو شیئر بھی کرتی رہتی ہیں، لیکن اس کے باوجود دانش تیمور کو لگتا ہے کہ عائزہ خان سے بہت سارے مسائل ہیں۔ باتوں سے تو ویسے یہی لگتا تھا، لیکن جب لوگوں نے ان کو آڑے ہاتھوں لیا ہے تو اب یہ تھوڑے سے اپنے بیان سے تبدیل ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اس حوالے سے حمزہ علی عباسی کا بھی ایک بیان سامنے آیا تھا، انہوں نے بھی 4 شادیوں کے حوالے سے ان سے سوال کیا گیا، انہوں نے اس کو بڑے اچھے طریقے سے اس کا جواب دیا تھا۔ حمزہ علی عباسی کا یہ کہنا تھا کہ اللہ پاک نے یہ بھی فرمایا ہے کہ تم بیویوں کے درمیان انصاف نہیں کر سکتے تو ایک ہی شادی کرو۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ اسلام نے 4 شادیوں کا حکم نہیں دیا بلکہ اس وقت عرب معاشرے میں لاتعداد شادیوں کا رواج تھا جس پر اللہ نے پابندی عائد کرتے ہوئے کہا کہ اگر شادی کرنی ہے تو 4 سے زیادہ نہ کرو اور بہتر ہے کہ ایک ہی کرو۔ حمزہ علی عباسی نے ایک آیت کی تفسیر بھی کوٹ کرتے ہوئے کہا کہ جب اسلام آیا اس وقت لوگوں کے ہاں 10 یا اس سے بھی زیادہ بیویاں ہوتی تھی، اسلام نے اس پر پابندی عائد کرتے ہوئے 4 شادیوں کی حد مقرر کر دی تھی۔ اگر کوئی ایک سے زیادہ شادیاں کرتا ہے تو اس پہ لازم ہے کہ وہ بیویوں کے درمیان مکمل انصاف کرے، اگر وہ انصاف نہیں کر سکتا تو ایک ہی شادی پر اکتفا کرے۔ حمزہ علی عباسی نے کہا کہ اپنی ذاتی زندگی کا تجربہ بتاتے ہوئے انہوں نے شیئر کیا کہ میں ایک شادی میں خوش ہوں، اسلام نے جس انصاف اور توازن کی بات کی ہے وہ ایک سے زیادہ شادیوں میں ممکن نہیں ہے۔ تو حمزہ علی عباسی کے اس بیان کو لوگوں نے بہت سراہا، بہت پسند کیا کہ حمزہ علی عباسی نے نہ صرف اپنا موقع بتایا بلکہ مختلف جو آیات ہیں ان کو بھی تفسیر کو کوٹ کرتے ہوئے بھی بتایا کہ اگر ایک سے زائد شادی کرنے کے حوالے سے کوئی حد مقرر کی گئی تو اس کے بارے میں اس وقت کیا حالات و واقعات تھے جب یہ 4 شادیوں کی حد مقرر کی گئی تھی۔ تو دوسری طرف دانش تیمور ہیں جن سے جو وہ ایک پروگرام آج کل رمضان ٹرانسمیشن کا کر رہے ہیں، تو اینکر نے ان سے سوال کیا کہ آپ کے اوپر بہت کرٹیسائز ہو رہا ہے، تو دانش تیمور نے کہا کہ میں اپنے موقف پہ ابھی بھی قائم ہوں، لیکن رات گئے پھر ان کا دوبارہ ایک ویڈیو بیان سامنے آیا جس میں کہ وہ لوگوں سے معافی مانگ رہے ہیں کہ لوگ ان کو معاف کر دیں، لوگ ان سے ناراض ہو گئے ہیں، حالانکہ یہ معافی ان کو اگر مانگنی چاہیے تھی تو عائزہ خان سے مانگنی چاہیے تھی جو کہ ان کے ساتھ اس گھر میں رہتی ہیں، اور اگر ان کے گھر میں کوئی مسائل چل رہے ہیں، لگتا تو یہی ہے کہ کوئی ان کی ناچاکی چل رہی ہے، اور اگر چل رہی ہے تو اس کو اپنے گھر میں بیٹھ کے سولو کرتے بجائے کہ آپ ایک مین سٹریم میڈیا کے چینل پہ آ کے اور وہاں پہ اپنی وائف کو ڈس ریسپیکٹ کر رہے ہیں اور پھر صرف 4 شادیوں کو اس میں کوٹ کرنا کہ جہاں پہ یہ دیکھنا کہ کون سی بات مجھے کرنی چاہیے، کون سی بات میری فیور میں جائے گی تو اس بات کو کر لینا اور پھر بعد میں آ کے اپنے بیان کے اوپر معافی لوگوں سے مانگنا۔ بہتر یہ تھا کہ دانش تیمور عائزہ خان سے معافی مانگیں، اور لوگ ان دونوں کے کپل کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں، اور اس سے پہلے عائزہ خان اور دانش تیمور کے حوالے سے کبھی کوئی ایسی چیز نکل کے سامنے نہیں آئی، دیکھنے میں یہی لگتا تھا کپل بہت خوش ہے، بڑی اچھی زندگی گزار رہا ہے، لیکن بعض اوقات ہنستے ہوئے چہروں کے پیچھے بڑی بڑی دکھ بھری کہانیاں بھی ہوتی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی عائزہ اور دانش کے درمیان ایسے معاملات چل رہے ہوں کہ جو دانش تیمور بار بار اپنی 4 شادیوں والا جو بیان ہے اس کے اوپر ضد تھے۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔